जब करण थापर ने नरेंद्र मोदी को अपने शो में बनाकर दिन में तारे दिखला दिए थे और उनकी ऐसी हालत हो गई थी कि उनको अपने सामने पड़ा हुआ पानी का गिलास भी नजर नहीं था आ रहा, मगर बात यह है कि वो वाकया फिर भी जनरल बाजवा के वाकये से बहुत ज्यादा छोटा था। मोदी जी ने खाली पानी तो मांगा था, कौन सा उस चुल्लू भर पानी में डूबकर उन्हें मरना था। बड़ी बात तब होती जब अंडे के साथ उसके सर पे फ्राई पान भी मारा जाता। फिर ऐसी क्या खास बात है जनरल बाजवा के इंसिडेंट में कि इंडिया अपने अनएम्प्लॉयमेंट के इश्यूज को छोड़कर, पॉवर्टी के इश्यूज को छोड़कर, ब्लैक मनी के इश्यूज को छोड़कर, नीरव मोदी, विजय माल्या के इश्यूज को छोड़कर जनरल बाजवा के इंसिडेंट को पिछले 3 दिन से मसाले लगा लगाकर मीडिया पर और सोशल मीडिया पर भी टीआरपी और व्यूज बिटोर रहा है। अब दोस्तों, मैं मिसाल के तौर पर इस वीडियो में साथ साथ कुछ स्क्रीनशॉट आपके साथ शेयर करूंगा जो जनरल बाजवा की वीडियो के नीचे पाकिस्तानी भाइयों ने किए हुए थे, जिसको देखकर आपको अच्छे तरीके से अंदाजा हो जाएगा कि आखिर ये इंडियन मीडिया चाहता क्या है और कैसे ये हम सबको आपस में लड़वा रहा है। दोस्तों, पुराने चैनल को हैक कर लिया गया है, बहुत कोशिश के बावजूद रिकवर नहीं हो सका। मेरी आप सब भाइयों से दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरी मदद कीजिए। आपके ताउन का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। तो 2 दिन पहले इंसानी तारीख का सबसे स्याह तरीन दिन था जब जनरल बाजवा, जो कि अपनी फैमिली के साथ फ्रांस में विजिट पर थे, उनको एक अफगानी आकर तो एक्यूज करता है कि आपने तालिबान को अफगानिस्तान में दहशतगर्दी के लिए फंडिंग की है। अब बाजवा साहब उसे पुलिस की धमकी देकर जाने का कहते हैं, मगर ना सिर्फ ये कि वो वहीं पर खड़ा रहता है बल्कि पश्तो में कुछ बोलता भी रहता है। फिर मजबूरन बाजवा साहब उठकर वहां से चले जाते हैं और वीडियो वहीं पर खत्म हो जाती है। इसके बाद इस वीडियो को सोशल मीडिया पर पोस्ट किया जाता है, जिसके बाद इसको वायरल करने की सारी जिम्मेदारी इंडियन मीडिया अपने नाजुक कंधों पर ले लेता है। अब इंडियन मीडिया की रिपोर्टिंग से हमें पता चलता है कि तारीख में इससे ज्यादा शर्मनाक वाकया कभी से पहले हुआ ही नहीं है, और मैं बिल्कुल उनकी बात से एग्री करता हूँ। जब करण थापर ने नरेंद्र मोदी को अपने शो में बनाकर दिन में तारे दिखला दिए थे और उनकी ऐसी हालत हो गई थी कि उनको अपने सामने पड़ा हुआ पानी का गिलास भी नजर नहीं था आ रहा, ये तो बीजेपी को शुक्रिया अदा करना चाहिए करण थापर का, जिसने मोदी जी को बताया कि आपकी जो आंखों में पसीना माथे से फिसल कर आ रहा है, इसे साइड पर कीजिए, पानी का गिलास आपके सामने पड़ा है। मगर बात यह है कि वो वाकया फिर भी जनरल बाजवा के वाकये से बहुत ज्यादा छोटा था। मोदी जी ने खाली पानी तो मांगा था, कौन सा उस चुल्लू भर पानी में डूबकर उन्हें मरना था। इसके अलावा जब अमेरिका के फॉर्मर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को एक शो में बागून से तशबीह दी गई थी, वो वाकया भी मुझे लगता है कि जनरल बाजवा के इंसिडेंट से छोटा ही था, क्योंकि उनको बागून इंग्लिश में कहा गया था, कौन सा उनको पश्तो में कहा गया था। अब आप कहेंगे कि जॉर्ज डब्ल्यू बुश पर भी तो जूता फेंका गया था। और भाई बात की कौन सा वो जूता बाटा का था, या फिर उस जूते के साथ अगले ने बम बांध के मारा था, या कौन सा वो जूता जॉर्ज डब्ल्यू बुश के साइज का था। मजा तो तब आता जब जॉर्ज डब्ल्यू बुश को उसके साइज का जूता पड़ता। इसलिए जो जनरल बाजवा वाला इंसिडेंट है, मेरे ख्याल में ये अभी भी सबसे बड़ा है। देखिए, अब आप ये मत कहिएगा कि हमारे लिबरल्स के फेवरेट फ्रेंच प्रेसिडेंट एनमल मैक्रोन को जो थप्पड़ पड़ा था वो वाकया से बड़ा है। हरगिज नहीं, क्योंकि उस थप्पड़ का निशान नहीं था पड़ा। वो वाकया तब बड़ा होता जब उस थप्पड़ का निशान पड़ता। अब आप लोग कहेंगे कि जब लाइव इंटरव्यू में ऑस्ट्रेलियन पॉलिटिशियन के सर पे अंडा तोड़ा गया था, वो वाकया इससे बड़ा था। अरे यार, उस बेचारे बच्चे को भूख लग रही थी, उसे ऑमलेट खाना था, उसे कोई जगह नहीं थी मेरे लिए अंडा तोड़ने की। अब वो चमकती हुई जगह उसे पसंद आई, उसने अंडा मारकर तोड़ दिया। बड़ी बात तब होती जब अंडे के साथ उसके सर पे फ्राई पान भी मारा जाता। एक और हमारे सो कॉल्ड लिबरल्स के फेवरेट विटाली ज़ेलेंस्की को जब उठाकर कचरेदान में फेंक दिया गया था, वाकया तो वो भी बड़ा नहीं था यार, क्योंकि बड़ा वो तब होता जब कचरे को उसके ऊपर फेंका जाता, जब हकीकत में उसको उठाकर कचरेदान में फेंका गया था। तो दोस्तों, लिस्ट गोज ऑन एंड ऑन, और इस किस्म के हजारों में इंसिडेंट आपको बयान कर सकता हूँ, और उसके लिए 24 घंटे की वीडियो भी नाकाफी होगी। फिर ऐसी क्या खास बात है जनरल बाजवा के इंसिडेंट में कि इंडिया अपने अनएम्प्लॉयमेंट के इश्यूज को छोड़कर, पॉवर्टी के इश्यूज को छोड़कर, ब्लैक मनी के इश्यूज को छोड़कर, नीरव मोदी, विजय माल्या के इश्यूज को छोड़कर जनरल बाजवा के इंसिडेंट को पिछले 3 दिन से मसाले लगा लगाकर मीडिया पर और सोशल मीडिया पर भी टीआरपी और व्यूज बिटोर रहा है। अब जहां तक मुझे लगता है कि ऐसे चीप और लो सेल्फ स्टीम किस्म के मीडिया को जवाब देकर मेरी अपनी बेइज्जती है, लेकिन चलें, कभी कभी अपने मुल्क की हाथों थोड़ी सी बेइज्जती बर्दाश्त करनी पड़ जाती है। तो उनके लिए एक आजमूदा फर्क है कि आप जरा अपने प्यारे प्राइम मिनिस्टर साहब को बगैर किसी सिक्योरिटी के पब्लिक प्लेस पर बेचकर देखिए। अभी ये जो आप लोगों का रेसलर प्रोटेस्ट चल रहा है, वहीं पर बेचकर देख लीजिए। करण थापर ने तो फिर भी मोदी जी को पानी का पूछा था, पर यकीन मानिए वहां पर जाने के बाद नरेंद्र मोदी को पानी की आवश्यकता भी नहीं रहेगी। या जब आप लोगों का फार्मर प्रोटेस्ट चल रहा था, उस वक्त मोदी जी को किसानों को शांत करने के लिए बेचकर देखते। यकीन मानिए अगर उस वक्त मोदी जी उस प्रोटेस्ट में गए होते तो इस वक्त तक फसलों से बहुत से छोटे मोटे मोदी जी निकल रहे होते, और आप लोग अब तक मोदी जी की फसल में खुद को फील हो चुके होते। अब देखिए यार, मसला यहाँ पे आता है कि यहाँ पर आकर हर इंडियन और पाकिस्तानी फार्मर फंस जाता है, क्योंकि हमें तस्वीर के दोनों रुख नजर आ रहे होते हैं। एक वो इंडियन जो हमारे साथ रह रहे होते हैं, और एक वो इंडियन जो हमें मीडिया दिखाता है। यहाँ पर जब हम लोग इंडियन और पाकिस्तानी के आपस में रिलेशनशिप देखते हैं तो यकीन करना मुश्किल हो जाता है कि इन दोनों का तल्लक उन ममालक से है जो दहाइयों से एक दूसरे के साथ लड़ रहे हैं। खैर यार, ये तो एक ऐसा टॉपिक है जिस पर मैं घंटों बात कर सकता हूँ। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, जब मैं इंडियंस की बात करता हूँ तो मेरी हरगिज़ मुराद उन इंडियन से नहीं होती, बल्कि मेरा निशाना वो इंडियंस होते हैं जिन्होंने नफरत का कारोबार गर्म किया हुआ है। अब इस कारोबार में शराकत दारी चाहे किसी पाकिस्तानी की हो या इंडियन की, मेरे लिए दोनों बराबर है।
اب حقیقت تو یہ ہے کہ اس انسیڈنٹ میں کوئی خاص بات تھی ہی نہیں۔ جب بھی آپ کسی ملک کے کسی اعلیٰ عہدے پر فائز ہوتے ہیں، خصوصاً جب وہ عہدہ ایسا ہو جو کہ پورے ملک کو کنٹرول کر رہا ہو، تو اس کا ظاہر سی بات ہے کہ کچھ لوگ آپ کے ساتھ ہوں گے، کچھ لوگ آپ کے اگینسٹ ہوں گے۔ اب ہوتا یوں ہے کہ جب آپ اپنے عہدے پر فائز ہوتے ہیں تو اس وقت آپ کی پبلک کے ساتھ انٹریکشنز بہت زیادہ کم ہوتی ہیں۔ اگر ہوتی بھی ہیں تو وہ پراپر سیکیورٹی میں ہوتی ہیں، مگر ظاہر ہے اس دنیا میں کوئی بھی چیز مستقل تو نہیں ہوتی، ایک نہ ایک دن تو آپ کو وہ عہدہ چھوڑنا پڑتا ہے۔ تو جب پھر آپ اپنا عہدہ چھوڑ کر عام پبلک میں آتے ہیں تو پھر ایسے چھوٹے موٹے واقعات ہونا ایک عام سی بات ہے۔ مثال کے طور پر آپ باراک اوباما کو لے لیجئے، ان کے پچھلے 5-6 پبلک انٹریکشن دیکھیے کہ لوگ ان سے کیسے کیسے تیکھے سوال کر رہے ہیں، مگر پھر بھی وہ خندہ پیشانی سے جواب دے رہے ہیں۔ ہاں، ہمارے ہاں پہ ایک مسئلہ یہ ضرور ہے کہ ہمارے جو لیڈران ہیں ان کو جواب دینے کی عادت نہیں ہے، مگر سوال تو ہر جگہ پر پوچھے جاتے ہیں۔ اس لیے یہ انسیڈنٹ کبھی بھی اتنا بڑا تھا ہی نہیں، اس کو بڑا بنایا گیا، اور اس کو بڑا بنانے میں انڈین میڈیا نے ایک مین کردار ادا کیا۔ اب یہ پروپیگنڈا اور ایسا پروپیگنڈا اکثر ممالک ایک دوسرے کے اگینسٹ کرتے ہیں، لوگوں میں لو سیلف اسٹیم پیدا کرنے کے لیے، لوگوں کا مورال ڈاؤن کرنے کے لیے۔ جیسے مثال کے طور پر میں کو بتاتا ہوں کہ 1950 کی کولڈ وار میں امریکنز نے ایک پلان ایگزیکیوٹ کرنے کا سوچا جس میں ایکسٹرا لارج سائز کے کونڈمز کو سمال اور میڈیم پیکیجنگ میں ڈال کر ریشن پر پھینکنے کا سوچا تاکہ ان کے مورال کو ڈاؤن کیا جا سکے۔ اب یہ پھینکنے سے ان کا مورال کیسے ڈاؤن ہونے والا تھا میرے خیال میں آپ کو ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مگر پھر شاید کسی وجہ سے اس پلان کو ایگزیکیوٹ نہیں کیا جا سکا۔ مگر آپ ابھی بھی دیکھ سکتے ہیں کہ سائیکالوجی کے بہت سے لیسنز میں اس واقعے کا حوالہ دیا جاتا ہے۔ اب کچھ ایسا ہی کھیل انڈیا بھی پاکستان کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ پاکستان کے چھوٹے چھوٹے واقعات کو ہوا بنا کر تو وائرل کر دیا جاتا ہے تاکہ ہم لوگوں کو یوں محسوس ہو کہ یار ہماری تو دنیا میں کہیں پر کوئی عزت ہی نہیں ہے، اور یوں پے در پہ ایسے پروپیگنڈاز کرتے کرتے جو نیشنز ہوتی ہے وہ اندر سے کھوکھلی ہو جاتی ہے۔ یہ ایک ریئلٹی ہے کہ ایسے واقعات دیکھ دیکھ کر آپ کو اپنے آپ سے نفرت محسوس ہونے لگتی ہے۔ جیسے مثال کے طور پر یہ ایک کتاب ہے میڈیا سائیکالوجی، اور پلیز میں آپ سب کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ اس کو ایک بار ضرور پڑھیے، آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی۔ اور جو کچھ لبرل حضرات میرے اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں وہ بھی اس کتاب کو پڑھ سکتے ہیں کیونکہ یہ کسی مسلمان نے نہیں لکھی ہوئی، اس لیے بے فکر ہو کر اسے پڑھیے۔ اب اسی کی ایک اور مثال لے لیجیے، جب 2 دن پہلے شہباز شریف صاحب اردگان کے ساتھ میٹنگ کر رہے تھے تو اس واقعے کی دیکھیے انہوں نے رپورٹنگ کیسے کی ہے، اور یوں جیسچر دینے کی کوشش کی ہے کہ جیسے شہباز شریف صاحب بار بار اردگان صاحب کو گلے لگانا چاہتے تھے اور اردگان صاحب ان کو پیچھے دھکیل رہے تھے۔ اب جو اس قسم کے پروپیگنڈا ہوتے ہیں وہ کام کیسے کرتے ہیں؟ دوستوں، میں مثال کے طور پر اس ویڈیو میں ساتھ ساتھ کچھ اسکرین شاٹ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا جو جنرل باجوہ کی ویڈیو کے نیچے پاکستانی بھائیوں نے کیے ہوئے تھے، جس کو دیکھ کر آپ کو اچھے طریقے سے اندازہ ہو جائے گا کہ آخر یہ انڈین میڈیا چاہتا کیا ہے اور کیسے یہ ہم سب کو آپس میں لڑوا رہا ہے۔ اب ہوتا یوں ہے کہ اگر انڈین میڈیا نے شہباز شریف کا مذاق اڑایا ہے تو جو ہمارے پی ٹی آئی کے بھائی ہوں گے یا جو مخالف پارٹی کے بھائی ہوں گے وہ اپنے سوشل اکاؤنٹ پر ایسے انسیڈنٹ کو فخریہ شیئر کریں گے، اور اگر یہی میڈیا عمران خان کے بارے میں کچھ بولتا ہے تو پھر ہمارے جو نون لیگ کے بھائی ہیں یا پی ٹی ایم کے بھائی ہیں وہ سر پر کفن باندھ کر تو اس کو شیئر کرنے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اور پھر ہوتا کیا ہے کہ آپ کی اپنی غلطیوں کی وجہ سے بیرونی طاقتوں کو آپ کے اندر کی ریچ مل جاتی ہے جس کا بعد میں اپنی مرضی سے استعمال بھی کرتے ہیں، جیسے کسی فیک نیوز کو پھیلا دیا۔ اور آپ کا کیا ہے، آپ تو ویسے بھی اس قسم کی نیوز شیئر کرنے کے عادی ہو چکے ہیں، بس ہونی آپ کے مخالف لیڈر کی چاہیے، اور یوں کرتے کرتے آپ لوگ خود ہی اندر سے کھوکھلے ہو جائیں گے۔ مانا کہ آپ کو شہباز شریف کے ساتھ اختلاف ہو سکتے ہیں، عمران خان کے ساتھ اختلاف ہو سکتے ہیں، جنرل باجوہ کے ساتھ اختلاف ہو سکتے ہیں، اور جب آپ اس قسم کے انسیڈنٹ کو شیئر کرتے ہو تو یقین مانیے آپ ان کے ایجنڈے کو ہوا دینے میں ان کی مدد کر رہے ہوتے ہیں، اور ایک طرح کا آپ اپنے پیر پر خود ہی کلاڑی مار رہے ہوتے ہیں۔ اب آپ لوگ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ میں خود بھی تو طنزیہ انداز میں ان لوگوں کا مذاق اڑاتا ہوں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان دونوں باتوں کا زمین آسمان میں فرق ہے۔ جب میں کوئی طنزیہ مذاق اڑاتا ہوں تو وہ میری اپنی انڈیویجول کی سوچ ہوتی ہے، میں کسی کے ایجنڈے کو ہوا نہیں دے رہا ہوتا، اور ایسا ہر ملک میں ہوتا ہے۔ اس لیے خدا را نیکسٹ ٹائم ایسی کسی بھی چیز کو شیئر کرنے سے پہلے 100 بار سوچیے، کیونکہ اگر آپ کو اپنے لیڈر کی غلامی کرنی بھی ہے تو اس کے لیے بھی اس ملک کا ہونا ضروری ہے۔ جب ملک ہی نہیں رہے گا تو آپ غلامی کسی کریں گے؟ اس لیے تنقید ضرور کیجیے، تنقید کرنے میں کوئی برائی نہیں ہے، مگر اس بات کا بھی دھیان رکھیے کہ کہیں آپ بیرونی قوتوں کے الاکار تو نہیں بن رہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ میں نے اپنے میسج کو بہت اچھے طریقے سے ڈیلیور کیا ہوگا، کیونکہ یہ والی جو ویڈیو تھی میرے لیے بہت زیادہ خاص تھی۔ تو اب مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔